बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और अली लारिजानी जो हैं उनकी शहादत की तस्दीक कर दी है ईरानी मीडिया ने और ईरानी सरकारी ज़राए ने। और उनके साथ साथ जो हैं ग़ुलाम रज़ा सुलेमानी जो हैं, जो बसीज के सरबराह थे, और बसीज एक प्रोग्राम है जिसके तहत रज़ाकार भर्ती किए जाते हैं और इनका मकसद ही मुल्क के लिए शहादत या इस्लाम के लिए शहादत का हुसूल है। उन दोनों को शहीद किया गया है इसराइल की जानिब से, और इसकी जो तस्दीक है वो अब ईरानी मीडिया ने कर दी। कल उनका एक ख़त मंजर आम पर आया था, लेकिन इसके बाद भी उनका एक ट्वीट मंजर आम पर आया है जिसमें उन्होंने बताया है कि शहादत ही हमारा मकसद हयात है और रहेगा। इसराइल ने इनको किस तरह से टारगेट किया, ये एक और ऐसी कहानी है। इसके साथ साथ एक जासूस को जो है ईरान ने फांसी भी आज के दिन दे दी है, जो इसराइल के लिए कर रहा था। ये सारी खबरें लेकर आज के बोलते कालम में मेरा यही मौजू है कि किस तरह से जो है शहीद किया गया अली लारिजानी को, जो कि एक ऐसा फेस थे ईरान का जो तमाम मसलकी इख्तलाफात के बावजूद मुसलमानों को एक करना चाहते थे। 16 मार्च को इन्होंने पूरी मुस्लिम दुनिया को एक ख़त लिखा था और उसमें ये कहा था कि आएँ हम सब मिलकर इस यहूद व नसारा के इत्तेहाद के ख़िलाफ़, यानी इसराइल और अमेरिका के इत्तेहाद के ख़िलाफ़ एक हो जाते हैं। इससे पहले भी जब ये पाकिस्तान आए थे तो उन्होंने कहा था कि हमसे आप सफ़ेद कागज़ पे लिखवा लें कि हम आपके साथ हैं और पाकिस्तान के साथ रहेंगे, आपको जो मदद चाहिए हम करने को तैयार हैं। ये एक ऐसा फेज़ था जो मुस्लिम दुनिया को किसी मसले की तकसीम से निकाल कर एक उम्मत एक वहदत की तरफ ले जाना चाहते थे। इस पर इनको शहीद कैसे किया गया, इस पर स्टोरी जो है वो पब्लिश की है जी जेरूसलम पोस्ट ने, जो कि यहूदियों का एक अखबार है। हाउ टू द IDF असैसिनेटेड ईरान्स डिफेक्टो लीडर अली लारिजानी। ये बात ठीक है कि जब से अली ख़ामनेई साहब की शहादत हुई थी 28 फरवरी को, उसके बाद से अली लारिजानी जो हैं वो समझे जा रहे थे कि ये जो हैं सिर्फ़ एक ऐसी शख्सियत नहीं है जो सिक्योरिटी को देखती है, सिक्योरिटी चीफ़ नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी शख्सियत है जो सियासत में और बैनुल अक़वामी तल्लुकात में भी अहम हैसियत रखती हैं। ये उन चंद अफराद में शामिल थे जिन पर अली ख़ामनेई इंतहाई जो है अपनी राज़दाराना जो गुफ्तगू है वो फरमाया करते थे, और इनके बारे में ये कहा जाता था कि इनके पास ईरानी हुकूमत को चलाने के तमाम हरबे मौजूद हैं। अली ख़ामनेई के बाद अली लारिजानी जो हैं ये ईरान की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत थी। मतलब शहादत तो हैं बोले हैं, लेकिन हम क्योंकि दुनियावी तौर पर बात कर रहे हैं तो इस वक्त वो उस तरह से बज़ाहिर हम में मौजूद नहीं है, लेकिन उनकी शहादत के बाद जो है ये रहेगा। जो मैं स्टोरी की बात कर रहा था, उन्होंने कहा कि इनको बहुत अरसे से ट्रैक किया जा रहा था। गो ये जो ट्रैकिंग थी इसराइल की ये लगी हुई थी इन पर, और उनको कहा थी हमारे लिए टॉप मोस्ट टारगेट था। यानी ये जो है मुश्तबा हमनई के बाद सबसे बड़ा टारगेट जो था अली लारिजानी थे, जिनके लिए वो बहुत अरसे से वो काम कर रहे थे, और उन्होंने अब इसको एक बड़ी कामयाबी जो है वो भी करार दिया। उन्होंने कहा हमारा जासूसी का निज़ाम जो है वो इसको ट्रैक कर रहा था, लेकिन ये बड़ी होशियारी से इस ट्रैकिंग से बच जाया करते थे, क्योंकि ये अपने पास कोई भी डिवाइस नहीं रखते थे, किसी किस्म की कोई डिवाइस जो है इनके पास नहीं होती थी, और ये उसी के ज़रिए से जब सफ़र करते थे तो उसको भी खासा खुफिया रखा जाता था ताकि इनको ट्रैक ना किया जा सके। ये अलग बात है कि एक तरफ ये इजरायली ये बात कह रहे हैं कि ये बहुत खुफिया रखा जाता था, दूसरी तरफ अभी अपने जुम्मे के रोज़ जो हमने बैतुल मुक़द्दस के हवाले से जो अल-कुद्स डे मनाया, उसमें वो एक जुलूस में नज़र भी आए। लेकिन इनके शहादत के लिए उन्होंने कहा जी हमने बहुत ज़्यादा जो है मुशावरत की, और फ़ौजी और IDF यानी इजरायली डिफेंस फोर्सेस और जो सियासी क़यादत थी उसके साथ जो है हमने मुशावरत की। ये सियासी क़यादत के साथ जो मुशावरत है इस ख़बर का हिस्सा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि इसमें इस सियासी मुशावरत में कौन था। लेकिन जिसने आखिरी आर्डर जारी किया है उसका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल एयाल ज़मीर। ये ज़मीर या ज़मीर जो भी इसका नाम है,
EYAL ایال بنتا ہے ZAMIR ضمیر یا زمر جو بھی بنتا ہے اس کا پروننسیشن عبرانی میں وہ مجھے نہیں پتا، لیکن یہ یہاں پر شامل ہے کہ ان کے ساتھ انہوں نے آخری آرڈر جاری کیا کہ اب یہ ٹارگٹ جو ہے ہمارے نشانے پر ہے تو اس کو جو ہے مارا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو بتایا کہ غلام سلیمانی جو ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کیا گیا تھا جو بسیج کے ہیں، اور بیک وقت دونوں کو نشانہ بنایا گیا، یعنی ایک جگہ مختلف تھی لیکن نشانہ دونوں بن گئے۔ یہ ایک ایسی شہادت ہے جو مسلم امہ کو اور قریب لا سکتی ہے۔ میں یہ اسرائیل کو اور امریکہ کو بتانا چاہتا ہوں کہ علی لاریجانی چلے گئے وہ بظاہر اپنی زندگی سے اگلے جہان کی جو زندگی ہے اس میں چلے گئے، اور ان کو جو اللہ پاک کھلائے پلائے گا وہ اب اللہ پاک کے ذمے میں ہے، لیکن جاتے جاتے وہ پیغام دے گئے کہ ہم سب کو اکٹھے ہونا ہے۔ یاد رکھیے گا آج کے دن سے یہ مسلکی بنیادوں پر تقسیم جو ہے یہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ جب ایال ضمیر نے یہ میسیج دیا ہوگا اپنی فوج کو کہ آپ ان کو شہید کر دیں علی لاریجانی کو، تو ان کے ذہن میں یہ خیال ہوگا کہ شاید جس طرح علی خامنئی کو شہید کیا گیا تھا ان کو بھی شہید کر دیا جائے گا، تو وہ آواز بند کر دی جائے گی جو کہ مسلم دنیا کو ایک کرنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے۔ یہود و نصارہ چاہتے بھی یہی ہیں کہ ہم سب لوگ جو ہیں الگ الگ مسالک میں بٹے رہیں، لیکن یہ جو ہے تقسیم اب ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ میں نے پہلے دن ہی کہا تھا 28 فروری کو جب علی خامنئی پر حملہ ہوا تھا تو میں نے کہا تھا ایک کے بعد ایک قیادت جو ہے موجود ہے۔ دیکھ لیں علی خامنئی گئے تو مجتبیٰ خامنئی آ گئے، یہ گئے تو ان کی جگہ پر نئے کمانڈر ان چیف کا فیصلہ آج کسی وقت کر دیا جائے گا۔ نام لیے جا رہے ہیں مختلف، لیکن آج ہی فیصلہ ہو جائے گا۔ یہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ بالکل آپ کہہ دیں کہ جی ایک شہید ہوا تو اس کے بعد قیادت ختم ہو گئی۔ ایران میں جو سسٹم آف لیڈرشپ ہے وہ اتنا مضبوط ہے کہ ایک کے بعد ایک تیار ہوتا ہے، ایک کے بعد کئی تیار ہوتے ہیں اس کے لیے، اور یہ اب بھی یہی صورتحال ہے کہ وہاں پر کئی لوگ تیار ہیں۔ ایک علی لاریجانی کے بعد مزید لوگ جو ہیں اس عہدے کے اہل ہیں وہ آئیں گے اور وہ اسرائیل سے اس کا بدلہ لیں گے۔ پاسداران انقلاب نے بھی کہہ دیا کہ اب علی لاریجانی کا بدلہ لیا جائے گا، اور اس کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ اپنے آنے والے ولاگ میں یہی بتانے جا رہا ہوں کہ کس طرح سے جو ہے ان کا جو ہے بدلہ لیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران میں موجود ایک اسرائیلی جاسوس کو پھانسی بھی دے دی گئی ہے۔ یہ جاسوس کیا علی لاریجانی کا جاسوس تھا یا اس نے کوئی اور جاسوسی کی تھی، لیکن اس پر جرم جو ہے وہ ثابت ہو گیا ہے۔ 500 کے قریب جاسوس جو ہیں جو گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ آخر جو ٹریک کیا گیا ہے، جس کا دعویٰ یروشلم پوسٹ نے کیا ہے، اور اس نے اپنے عسکری ذرائع کے حوالے سے یہ بات بتائی ہے کہ ان کو ٹریک کیا جا رہا تھا، تو یہ جاسوسی سسٹم کے ذریعے ہی ٹریک کیا جا رہا تھا، جس کو وہ بتا رہے ہیں کہ اسپیشل ان کا جو ہے ایک گروپ جو ہے جاسوسوں کا وہ یہ کام کر رہا ہے۔ ایران کے اندر جتنی لیڈرشپ ابھی تک شہید ہوئی ہے، وہ چاہے قاسم سلیمانی تھے یا علی خامنئی تھے یا علی لاریجانی تھے، اس میں بڑی حد تک جو ہے دخل ان جاسوسوں کا، ان غداروں کا ہے جو ایران کے خلاف اسرائیل کے لیے چند ٹکوں کی خاطر غداری کرتے ہیں۔ یہ غدار بھی نہیں رہیں گے، یہ اسرائیل بھی نہیں رہے گا تو اللہ کا نام رہے گا، اور اللہ کے نام پر جان دینے والوں کی شہادت ہمیشہ زندہ رہے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔